बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदर। मैंने आपको सुहेल आफरीदी साहब का जो ट्वीट था वो ट्वीट बता दिया था कि उस ट्वीट के अंदर ही आज की सारी खबरें हैं, जिसमें वो ये कहते हैं कि इमरान खान साहब का इलाज उनके जाती मौलिज की निगरानी में और फैमिली को एतमाद में लेकर जल्द अज जल्द होगा। और साथ ही उन्होंने कहा कि हमने उनकी सिक्योरिटी का भी खास ख्याल रखना है और कुछ चीजें बताकर की जाएंगी और कुछ चीजें शायद फिलहाल हमारे सामने ना आए। अब जाहिर है कि ये एक माइंड मेकिंग की जा रही है कि हो सकता है कुछ ऐसी चीजें हो रही हूं जिसका आपको नॉलेज ना हो, वो आपके सामने ना आए। उसके बाद आज अचानक एक डेवलपमेंट आई और मैंने आपको पिछली वीडियो में बता दिया था कि मेरी इंफॉर्मेशन ये है कि आज कोई इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रुजू किया जाएगा। तो बिल्कुल वैसा ही हुआ। सलमान सफदर साहब जो हैं, जो इमरान खान के वकील हैं, वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पहुंचे और उन्होंने मेडिकल ग्राउंड्स के ऊपर आज एक फैसला लिया या एक इस्तदा की है। तो नजरें एक बार फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के ऊपर चली गई हैं। आप कह सकते हैं कि इमरान खान की क्या रिहाई मेडिकल ग्राउंड्स के ऊपर मुमकिन है। आज बुनियादी तौर पे इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर 4 दरखास्तें दायर की गई हैं, जिसमें बुशरा बीबी के मुतल्लिका भी दरखास्तें हैं और इमरान खान से मुतल्लिका भी दरखास्तें हैं। उन दरखास्तों में क्या कहा गया है या क्या है, उसमें 2 तो इंपॉर्टेंट बातें ये हैं। एक तो तोशाखाना 2 केस की समाअत है, नंबर 1, और नंबर 2 जो अल कादिर ट्रस्ट केस है या 190 मिलियन पाउंड केस है, जिसमें इमरान खान ने जो अपील दायर की हुई है उस मरकजी अपील को ताहाल समाअत के लिए मुकर्रर नहीं किया गया और उसके ऊपर बार बार दरखास्तें दी जाती रहीं लेकिन कुछ नहीं हुआ। जिसके बाद अब मेडिकल ग्राउंड्स के ऊपर आज जो उन्होंने इस्तदा की है, मैं आपके सामने वो रखना चाहता हूं और इससे लगता यह है कि बात थोड़ी बनेगी। बल्कि उससे भी पहले मैं आपको एक चीज और बताना चाहता हूं। आज डॉन अखबार ने भी इदारिया लिखा है और डिलेड ट्रीटमेंट के उन्वान से उन्होंने कहा कि मुतासरा फर्द एक साबिक वजीर आजम और बड़ी सियासी जमात के सरबराह है। इस मामले को कौमी अहमियत की एक और जहत फराहम करती है। पाकिस्तान की तारीख में मुतअद्दिद मिसालें मौजूद हैं जहां सियासतदानों मसलन आसिफ अली जरदारी और नवाज शरीफ को दौरान हिरासत अस्पताल मुंतकिल किया गया और बाज़ मौके पर इंसानी और तिबी बुनियादों पर बैरून मुल्क इलाज की भी इजाजत दी गई, हत्ता कि जब उसी नौयत की सहूलियात मुल्क में दस्तयाब थी। इंसाफ का तकाजा है कि मिस्टर खान के साथ भी वही मयार अपनाया जाए, उन्हें दरकार किसी भी तिब्बी सहूलत से महरूम न रखा जाए। मजीद बरा उन्हें अपनी पसंद के डॉक्टर से मुशावरत की भी इजाजत दी जानी चाहिए। यानी डॉन अखबार ने इदारे में ये लिखा है कि माजी में हमने ये देखा है कि वो इन सियासतदानों को न सिर्फ अस्पतालों में मुंतकिल किया गया, जो अस्पतालों में सहूलियात मौजूद पाकिस्तान के अंदर थी, उसके बावजूद उन्होंने कहा कि हमने मुल्क से बाहर जाना है तो उनको मुल्क से बाहर जाने दिया गया। इसलिए इमरान खान के लिए भी वही पैमाना रखा जाए और उनको मेडिकल ग्राउंड्स के ऊपर रखा जाए। अच्छा, आप सलमान सफदर साहब जब वहां पर पहुंचे तो फिर ये भी आ रहा था कि क्या ये सलमान सफदर साहब ने फैसला किया कि इमरान खान की जो बिनाई 85% जाया होने की बात की जा रही है, तो उन्होंने उसकी वजाहत की। उनका मेरी रिपोर्ट के अंदर ऐसी कोई चीज नहीं है जो किसी को समझ ना आए। इमरान खान ने मुझे इंटरव्यू के अंदर बताया था कि उनके जो पिम्स अस्पताल के डॉक्टर्स ने टेस्ट और रिसर्च के बाद बताया कि उनकी 85% जो बिनाई है वो जा चुकी है। तो ये मैं अपने पास से बिल्कुल जो है वो नहीं बता रहा। तो उसके बाद अब होता क्या है कि उन्होंने सलमान सफदर साहब ने खुद बताया कि हमने ये दरखास्तें दायर कर दी हैं। अच्छा, एक और जो दिलचस्प बात है कि आज सैटरडे है। आपने देखा कि तहरीक इंसाफ अगर मंडे वाले दिन भी दरखास्तें दे तो कभी तो वहां पे दरखास्तें वसूल नहीं होती, कभी जज साहब नहीं होते, लेकिन आज दरखास्तें न सिर्फ वसूल कर ली गई हैं बल्कि उनको डायरी नंबर भी लग गए हैं। सलमान सफदर साहब ने बताया कि हमने ये कहा है कि इमरान खान के केसेस जो है वो आइंदा हफ्ते यानी मंडे के रोज मुकर्रर किए जाए और इमरान खान की आंख की मरज के बाद जल्द समाअत की दरखास्त की। यानी इसमें इंपॉर्टेंट बात यह है कि वो ये नहीं कह रहे कि आप फौरी तौर पे मंडे वाले दिन इमरान खान के जो केसेस हैं उनको समाअत करें और उसका फैसला करें। वो थोड़ी सी बात कुछ और कह रहे हैं। वो कह रहे हैं कि हमने दरखास्त एक तो ये की है कि जो इमरान खान और बुशरा बीबी की जमानत की दरखास्तें हैं वो आप मंडे को मुकर्रर करें और जल्द अपील जब इमरान खान की आंख का इलाज हो जाए तो उसके बाद किया जाए। अब उसके अंदर उन्होंने क्या इस्तदा की है, उसमें बड़ी वो वाज़ेह बात ये कह रहे हैं कि देखिए जनाब, हमको ये नहीं कह रहे कि इमरान खान को कोई हफ्ते के लिए, कोई महीने के लिए कोई रिहाई मांगे। हम ये कह रहे हैं कि जब तक अपीलों पर हतमी फैसला नहीं हो जाता तो इमरान खान की सजा मुअत्तल की जाए और सजा मुअत्तल करके इमरान खान को जमानत पर रिहा किया जाए। अब उसकी जो ग्राउंड्स हैं वो ग्राउंड्स बड़ी वाज़ेह हैं, वो ग्राउंड्स मेडिकल ग्राउंड्स हैं और उस हवाले से वो ये रिहाई मांग रहे हैं। अब देखना ये है कि क्या कोर्ट इस हवाले से इस पे कर पाती है कि नहीं कर पाती। यानी मेडिकल ग्राउंड्स में उसमें क्या लिखा गया, उनका इमरान खान अपनी दाई आंख की एक संगीन बीमारी में मुब्तला है। पिम्स के डॉक्टर मोहम्मद आरिफ ने आंख की बीमारी की तशखीस करते हुए कहा कि दरखास्त गुजार की दाई आंख खून के लोथड़े के बाद शदीद मुतासिर हुई है और आंख की बिनाई सिर्फ 15% रह गई है। इस बीमारी का इलाज जेल के अंदर मुमकिन नहीं है। इमरान खान की उम्र 73 साल है। उन्हें अपील पर हतमी फैसले तक
ضمانت پر رہا کیا جائے. یعنی وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ ایک تو جب عمران خان کی اپیل کا جب تک فیصلہ نہیں ہو جاتا تب تک رہا کریں, اور اپیل کا فیصلہ کب ہوگا؟ ظاہر ہے جب عمران خان کا علاج ہو جائے گا تو اس کے بعد یہ چیزیں ہوں گی. تو اب اس کا مطلب یہ ہوا کہ پورے کا پورا جو گراؤنڈ ہے وہ آگے بڑھتا ہوا دکھائی دے رہا ہے. تو اس کے بعد جو ان کا 190 بلین پاؤنڈ کیس والا کیس ہے, اس کے علاوہ جو توشہ خانہ کی چیزیں ہیں وہ ساری کی ساری انہوں نے آج درخواستیں جو ہیں وہ دائر کر دی ہیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا منڈے کے روز عدالت جو ہے وہ کرتی ہے کہ نہیں کرتی, کیونکہ بشرا بی بی کا کیس بھی اس کے اندر مقرر کیا گیا ہے. اچھا, دوسرا آج ہم نے یہ دیکھا ہے کہ علیمہ خان نے اس حوالے سے کہا ہے, اور جو کل باتیں ہو رہی تھی کہ رات 2:15 بجے تک یہ تمام تر انتظامات تھے کہ ان کو الشفا میں شفٹ کیا جائے, لیکن پھر بعد میں فیصلہ ہوا کہ نہیں لے کے جانا. تو اس بارے میں علیمہ خان نے آج انسداد دہشت گردی عدالت کے اندر اس بات کی تصدیق لاہور کے اندر کی ہے. انہوں نے وہاں پہ میڈیا سے گفتگو کی ہے. ان کا جی رات فون آیا تھا کہ اسپتال میں عمران خان کا علاج کرا دیں گے, مگر ان کے ڈاکٹرز اور فیملی ممبرز نہیں ہوں گے. تو ان کا جی ہم نے کہا کہ ہمیں یہ قبول نہیں ہے, ہم یہ چاہتے ہیں کہ ان کا علاج ہو اور صحیح طریقے سے علاج ہو. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ فیملی سے رابطے بھی ہو رہے ہیں, ان کو بتایا بھی جا رہا ہے کہ علاج ہوگا. اب اس کے اوپر بات ہے کہ علاج جو ہے وہ فیملی ممبرز کی موجودگی میں ہو, اور اس نمبر 1, اور نمبر 2 جو ہے وہ فیملی ممبرز کے علاوہ جو ان کے ذاتی ڈاکٹرز ہیں ان کی موجودگی کے اندر ہو. اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ آپ کر پاتے کہ نہیں کر پاتے. اس بارے میں ایک میجر ڈیولپمنٹ جو جہاں تک دھرنے اور احتجاج کی بات ہے, تو میں آپ کو مختلف دھرنے اور احتجاج کی اپڈیٹ دے دیتا ہوں. ایک تو پارلیمنٹ لاجز کے اندر جو ارکان پارلیمنٹ ہے جن کو باہر نہیں نکلنے دیا گیا, جس میں جنید اکبر نظر آئے, اپوزیشن پنجاب کے نظر آئے, دیگر تحریک انصاف کے جو MNAs ہیں وہ وہاں پہ احتجاج آج بھی جاری رکھے ہوئے ہیں. نمبر 1. نمبر 2, جو اپوزیشن لیڈر ہیں قومی اسمبلی کے سینٹ کے علامہ راجہ ناصر عباس صاحب اور محمود خان اجزئی صاحب, وہ چونکہ پارلیمنٹ کے اندر محصور ہے تو وہ پارلیمنٹ کی سیڑھیوں کے اوپر اس وقت جو ہے وہ اپنا احتجاج ریکارڈ کرا رہے ہیں. تو کہنے کا مطلب ہے کہ وہ وہاں پہ جاری ہے. اب اس سے ہٹ کے جو اس وقت دیگر جگہوں کے اوپر ہے, جو ثوابی انٹرچینج ہے جہاں پہ بھکر کا اور ڈیرہ اسماعیل خان یعنی پنجاب اور خیبر پختونخوا کا رابطہ ہے, وہاں پر بھی احتجاج اس وقت جاری ہے. وہ احتجاج بھی کم نہیں ہوا, اور اب سے تھوڑی دیر پہلے خبر یہ آئی ہے کہ تحریک انصاف کے جو کارکن ہیں انہوں نے ہزارہ موٹر وے کو حویلیہ انٹرچینج کے اوپر بند کر دیا ہے, اور وہ کہہ رہی جب تک عمران خان کو ذاتی معالج تک اور الشفا ہاسپٹل کے اندر ایکسیس نہیں دی جاتی تو ہم اس حویلیہ انٹرچینج کو بند رکھیں گے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ احتجاج بڑھتا ہوا دکھائی دے رہا ہے, یہ احتجاج فی الحال کم ہوتا ہوا دکھائی نہیں دے رہا. اس کے بیچ میں جو اہم ڈیولپمنٹ اور ہے وہ ڈیولپمنٹ سہیل آفریدی اور علی امین گنڈا پور کی ہے. اب ان کے آپس میں اختلافات ساری دنیا جانتے, اختلافات نہ بھی کہیں تو کم از کم دونوں مختلف اسکول آف تھاٹ کے ہیں, یا گنڈا پور کو ہٹا کے ظاہر ہے سہیل آفریدی صاحب کو وزیر اعلیٰ بنایا گیا. لیکن یہاں پر ہمیں جو سینیریو نظر آ رہا ہے وہ آج جو تصاویر سامنے آئی, انہوں نے خیبر پختونخوا ہاؤس کے سامنے ایک تو اکٹھے بیٹھے ہوئے نظر آئے, پھر ہم نے یہ دیکھا کہ اس کراؤڈ سے مجمع سے وہ ذرا سائڈ پہ گئے اور وہاں پر انہوں نے مشاورت کی, اور اس مشاورت کے اندر ظاہر یہی ہوگا پلان یا لائن آف ایکشن کیا ہوگا. یہ بات ٹھیک ہے, جب سے کل سے گنڈا پور آئے ہیں, گنڈا پور مرکز نکاح بھی بنے ہوئے ہیں, پھر وہ چٹکلے بھی چھوڑ رہے ہیں, پھر وہ میڈیا سے بات چیت بھی کر رہے ہیں. اور دوسری بات لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ دیکھیں عمران خان کی جہاں تک صحت کی بات آئی ہے یا عمران خان کی بات آئی ہے تو پاکستان تحریک انصاف کے جو رہنماؤں کے آپسی اختلافات ہیں وہ اختلافات بھی ختم ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں, اور دھرنا اس وقت جاری ہے. اور اس وقت جو PTI کی قیادت ہے جو خیبر پختونخوا ہاؤس کے باہر ہے وہ بھی یہ کہہ رہی ہے کہ جب تک عمران خان کو ان کے ذاتی معالج تک ایکسیس نہیں دی جاتی اور ڈاکٹر تک رسائی نہیں دی جاتی تب تک ہم یہ اگر کسی کا خیال ہے کہ دھرنا ختم کر دیں گے, دھرنا ختم نہیں کریں گے. اور یہی بات باقی سبھی لوگ کہہ رہے ہیں کہ اگر ہم نے کوئی دھرنا ختم کرنا ہے, یہاں سے اٹھنا ہے, تو ہم نے کسی سخت فیصلے کے ساتھ. اب یہ گورنمنٹ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. دیکھیں آپ کے اوپر اتنا پریشر بلڈ ہو رہا ہے, سوشل میڈیا اٹھا لیں, آپ لوگوں کی رائے سن لیں, انٹرنیشنل میڈیا اٹھا لیں, گورنمنٹ نے پریشر کتنا لینا ہے. ایٹ دی اینڈ پھر وہی ہونا ہے کہ 100 جوتے بھی کھائیں گے اور 100 پیاز بھی کھائیں گے, پھر اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. تو یہ اب تک کی اپڈیٹس ہیں, اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.